जैसे आसमान को अल्लाह अज़्ज़ल जलाल ने सितारों से सजाया है, सितारों से जीनत बख्शी है, मेरे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने फरमाया अल्लाह अज़्ज़ल जलाल ने जमीन पर भी कुछ ऐसे सितारे पैदा फरमाए हैं। सहाबाए किराम अलैहिर्रिज़वान अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आसमान के सितारे तो हम रात की तारीकी में देखते हैं, चूंकि हम दुनिया पे हम जमीन पे रहते हैं, हम आसमान के सितारों को देखते हैं। हजूर जमीन के आसमान जमीन के सितारे कौन से हैं? दोस्तों तवज्जो फरमाएं, मेरे अजीजों तवज्जो फरमाएं, मेरे आका अलैहिस्सलाम के बावफा गुलामों तवज्जो फरमाएं। मेरे और आपके प्यारे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने फरमाया मेरे गुलामों, जिस तरह रात को आसमान पे सितारे चमकते हैं, इसी तरह फरमाया जिन घरों में कुरान पढ़ा जाए, जिन घरों में अल्लाह का जिक्र किया जाए, जिन घरों में मुझ पर दुरूद व सलाम पढ़ा जाए, रात के वक्त जैसे आसमान के सितारे चमकते हैं, इसी तरह रात के वक्त वो घर भी जगमगाते हैं, अल्लाह के नूर से जगमगाते हैं, कुरान अजीम के नूर से जगमगाते हैं, मुस्तफा अलैहिस्सलातु व तस्लीम के फ्यूज़ व बरक़ात सल्ले अला की सदाओं से जगमगाते हैं। अजीजों, अगर चाहते हो हमारे घरों में अल्लाह का नूर उतरे, अगर चाहते हो हमारे घरों में अल्लाह का नूर आए, मुस्तफा अलैहिस्सलाम की नजर करम हो जाए, तो अजीजों आइए अल्लाह ज़ुल जलाल की जात से जो हमारा ताल्लुक जो टूटा हुआ है, आइए उस ताल्लुक को मजबूत करें, अल्लाह ताला से ताल्लुक जोड़ें। जिन लोगों का ताल्लुक अल्लाह ताला से जुड़ जाया करता है, फिर वो लोग अल्लाह की बारगाह में मकाम क्या पाते हैं। मेरे दोस्तों जरा तवज्जो फरमाएं, उस मकाम की मैं एक झलक आपकी खिदमत में अर्ज करता चलूं। इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाहि तआला अलैहिमा इस हदीस के रावी हैं, और इस हदीस को नकल करने वाले हैं हजरत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। आप बयान फरमाते हैं कि का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नल्लाह तआला यक़ूल, बेशक अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है। क्या इरशाद फरमाता है? मन आद अली वलियन। ये बहुत बड़ी बात है, ये अजीजों मेरी बात याद रखना। आज कोई हमारे सज्जन बेली को कोई कुछ कहे, लेकिन होर कोई सज्जन टिड्डों होवे दिलों होवे कोई सज्जन, और सज्जन के बारे कोई बोले, उन्होंने सज्जन ना कोई गल करे, तो बंदा कहता बस भाई संभाल के गल करना, वो मेरा सज्जन, वो मेरा बेली आ, वो मेरा दोस्त है। दोस्तान ग्रामी कदर, ये तो इंसान की इंसान के साथ वफा है। तो जो इन रब्बे कायनात से मोहब्बत करे, खुदाए कायनात उस बंदे से मोहब्बत कैसे फरमाता है? रब्बे कायनात की मोहब्बत का अंदाज क्या है? ईमान वाले इंसान इंसान से मोहब्बत करे तो वो कमाल नहीं, जब रब्बे कायनात अपने बंदे से मोहब्बत करे तो जो कमाल आता है। अल्लाह ज़ुल जलाल इरशाद फरमाता है, रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया मन आदा ली वलियन फ़क़द आज़नतुहु बिल हरबी। रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, अल्लाह ताला फरमाता है जिसने मेरे बंदे से बुग़्ज़ रखा, अल्लाह फरमाता है जिसने मेरे बंदे से बुग़्ज़ रखा, जिसने मेरे बंदे की मुखालफत की, जिसने मेरे प्यारे दोस्त की मुखालफत की, जिसने मेरे किसी वली की मुखालफत की, अल्लाह ताला फरमाता है मैं उसके खिलाफ ऐलाने जंग करता हूं, मैं उसके खिलाफ ऐलाने जंग करता हूं। वो ईमान वाले तो अपनी किस्मत पे नाज तो कर। तू कहता है लोग तुझसे दुश्मनी करते हैं, वो लोगों की दुश्मनी को छोड़, लोगों को छोड़ दे। ईमान वाले ये देख तेरा हमादी कौन है, और तेरा मुहाफिज कौन है, तेरी हिफाजत फरमाने वाला कौन है। तू खुदाए ज़ुल जलाल से अपना ताल्लुक जोड़कर देख तो सही, वो खुदा से मोहब्बत करके देख तो सही, फिर नजारे देखना कैसे कैसे नसीब होते हैं। हाँ, जब इंसान अल्लाह से मोहब्बत करता है, या जब रब्बे कायनात अपने बंदे से मोहब्बत करता है, अजीज़ो तवज्जो फरमाएं, अल्लाह ज़ुल जलाल फरमाता है वमा तक़र्रबा इलैया अब्दी बिशैइन अहब्बु इला मिम्मा फ़तरतु अलैहि। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कोई भी बंदा मेरा इतना कुर्ब किसी और चीज से हासिल नहीं कर सकता जितना कुर्ब उस चीज से हासिल करता है जो मैंने चीज अपने बंदे पे फर्ज फरमाई है। जो चीज मैंने अपने बंदे पे फर्ज फरमाई है, वो फराइज कौन कौन से हैं जी? नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया बुनी अलैहिस्सलाम वाला खम्सिन, इस्लाम की बुनियाद 5 चीजों पर है। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इसके बाद क्या आता है?
इकाम सलाह, नमाज कायम करना। क्या? नमाज कायम करना। आज हमें नमाज की कदर का पता नहीं है। ईमान वाले, नमाज की कदर क्या है पूछना है, या मोहम्मद मुस्तफा अलैहिस्सलाम से पूछें, या फिर आपकी लख्त जिगर सैयदा खातून जन्नत सलामुल्लाह अलैहा से पूछें। मेरे और आपके प्यारे आका अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं? अस्सलातु कुर्रतु ऐनी, कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। जैसे हम दूर भागते हैं, जैसे हम जिसके अदायगी के लिए हमारे पास वक्त नहीं है। और उसके बाद रब्बे कायनात इरशाद फरमाता है, वमा युज़ालु अब्दी यतकर्रबु इलैया बिन नवाफिल। अल्लाह हुज़्ज़ुल जलाल इरशाद फरमाता है, जब बंदा फराइज के बाद जब नफल अदा करता रहता है ना, नफली इबादत के जरिए मेरा बंदा मेरा कुर्ब हासिल करता है। नफली इबादत के जरिए मेरा बंदा मेरा कुर्ब हासिल करता है। अजीजों तवज्जो फरमाना, जब बंदे को कुर्बे खुदाबंदी नसीब हो जाए, जब ईमान वाले को अल्लाह का कुर्ब नसीब हो जाए, उसे बारगाह खुदाबंदी से क्या मिलता है, उसे इनाम क्या मिलता है, रब्बे कायनात उसको किन नेमतों से सरफराज फरमाता है। तवज्जो फरमाएं, पहली बात जो रब्बे कायनात फरमाता है, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, जब बंदा मेरा कुर्ब हासिल करता है नवाफिल के जरिए, हत्ता उहिब्बहू, अल्लाह ताला फरमाता है जब बंदा मेरा कुर्ब हासिल करता है तो मैं अपने बंदे से मोहब्बत करता हूं, मैं अपने बंदे से मोहब्बत करता हूं। अजीजों तवज्जो फरमाएं, जब हम अल्लाह जुल जलाल से मोहब्बत करें, हमारी मोहब्बत में मेरे दोस्तों, हमारी मोहब्बत में सच्चाई हो, हम हकीकी तौर पर जब अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, फिर रब्बे कायनात भी अपने बंदे से मोहब्बत फरमाता है। जब खुदा अपने बंदे से मोहब्बत फरमाता है, अल्लाह ताला फिर बंदे पे किस तरह करम नवाजी फरमाता है। अजीजों तवज्जो फरमाएं, अल्लाह ताला फरमाता है, फइज़ा अहबब्तुहु कुन्तु समअहुल्लज़ी यस्मअु बिही। अल्लाह ताला फरमाता है, जब मैं अपने किसी बंदे से मोहब्बत करता हूं ना, मैं उसके कान बन जाता हूं जिन कानों से वो सुनता है। मैं क्या? उसके कान बन जाता हूं जिनसे वो सुनता है। और फरमाया वबसरहुल्लज़ी युबसिरु बिही, फरमाया मैं बंदे की आंखें बन जाता हूं जिनसे वो देखता है। मैं बंदे की आंखें बन जाता हूं जिनसे वो देखता है। हदीस तवील है, मैं अर्ज करता चलूं। फरमाया मैं बंदे के हाथ बन जाता हूं जिनसे वो पकड़ता है, बंदे के पांव बन जाता हूं जिनसे वो चलता है। रब्बे कायनात की जात देखिए मेरे दोस्तों, अल्लाह जल्ला मजदूहुल कुद्दूस ऐन नूर है। किसी आंख में मेरे दोस्तों इतनी हिम्मत और ताकत नहीं कि नूरे खुदाबंदी का मुलाहजा कर सके। रब्बे कायनात आंख बनने से पाक, हाथ बनने से पाक, जुबान बनने से पाक, कान बनने से पाक, पांव बनने से पाक। फिर मुराद क्या है? मुराद ये है, ऐ इंसान हाथ तो तेरे होंगे, ऐ मेरे बंदे हाथ तेरे होंगे, जब तू मेरा बन जाएगा इन हाथों में कुव्वत मेरी आ जाएगी। बंदे आंखें तेरी होंगी, जब तू मेरा बन जाएगा इनमें नूर मेरा आ जाएगा। इसलिए तो मुस्तफा करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इत्तकू फिरासतल मुमिन, लोगो मोमिन की फिरासत से बचा करो। क्यों? मोमिन की फिरासत से बचा करो। क्यों? इस वास्ते मुस्तफा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह, वो जब भी देखता है अल्लाह के नूर से देखता है। अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह। फरमाया फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह, मोमिन जब भी देखता है अल्लाह के नूर से देखता है। मैं इसकी चंद मिसालें अर्ज करता चलूं। अभी चंद 2 दिन पहले ही मेरे और आपके दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, अभी आपका उससे मुबारक गुजरा है। आपकी बात भी करते चलूं, आपकी बारगाह में भी हाजिरी हो जाए। मेरे दोस्तों अजीजों तवज्जो फरमाना, दाता हुजूर रहमतुल्लाहि ताला अलैह, आपकी कब्र अतर के पास एक कब्र है, नीचे उतरे ना नीचे, तो वहां कब्र के ऊपर लिखा हुआ है फारूक इंग्लिस्तानी। फारूक इंग्लिस्तानी, ये कौन है?
توجہ فرمائیں، یہ انگلینڈ کا رہنے والا تھا، تبلیغی جی ایبسٹر چک قوم، سمجھ آ رہی ہے؟ اتنے تبلیغ کی تھی، انگریز عیسائی مسلمان ہو گیا، انگریز عیسائی مسلمان ہو گیا۔ جب وہ مسلمان ہوا تو اس نو مسلم نے ان سے سوال کیا کہ میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں اسلام دین حق، اسلام دین حق ہے، اسلام سچا دین ہے، قرآن سچی کتاب ہے۔ اس نے کہا لیکن ایک بات کی مجھے سمجھ نہیں آئی۔ کہا کس بات کی سمجھ نہیں آئی؟ کہا کہ یہ جو قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ جناب سلیمان علیہ السلام کا ایک امتی تھا، وہ ملک شام میں سلیمان علیہ السلام کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، تو ملک یمن میں ملکہ بلقیس کا تخت ملک شام میں وہ کیسے لے آئے؟ بات کی سمجھ آ رہی ہے؟ وہ جو عیسائی مسلمان ہوا اس نے ان دیوبندیوں سے، یہ تبلیغیوں سے سوال کیا کہ جناب میں مسلمان تو ہو چکا ہوں لیکن میرے دل میں ایک گرہ لگی ہوئی ہے، اس گرہ کو کھولو۔ میرے دوستوں وہ گرہ ہر کسی کے کھولنے کے بس میں نہیں ہے، وہ گرہ وہی کھول سکتا ہے جس کے بارے آقا علیہ السلام نے فرمایا فَإِنَّهُ يَنظُرُ بِنُورِ اللَّهِ، مومن جب بھی دیکھتا ہے اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ اس کے دل کی گرہ کوئی صاحب دل ہی کھول سکتا تھا۔ کہا کیا سوال ہے؟ کہا جناب سوال یہ ہے جب سلیمان علیہ السلام نے کہا مجھے ملکہ بلقیس کا تخت چاہیے، کئی 100 میل کے فاصلے پہ تھا، حضرت سلیمان علیہ السلام شام میں ہے، ملکہ بلقیس یمن میں ہے، وہ اتنا بڑا تخت، آپ کا امتی، آپ کی امت کا ولی وہاں سے اٹھا بھی نہیں، ہلا بھی نہیں، ہاتھوں کو ایسے بھی نہیں کیا، نظریں جھکی ہوئی ہیں جناب۔ ایک سیکنڈ میں اللہ قرآن پاک میں فرماتا ہے سلیمان علیہ السلام کی آنکھ جھپکنے سے پہلے وہ تخت آ گیا۔ یہ کیسے آیا؟ اے بیلی اتھے چپ، اے بیلی چپ، یہ کسی اہل اللہ کا کام تھا، یہ کسی منافق کا کام نہیں تھا، یہ اللہ والے کا کام تھا۔ یہ گرہ بھی پھر اللہ والے نے ہی کھولی۔ وہ میرے دوستوں کو لے کر پاکستان میں آ گئے۔ میں جب اسٹیشن لاہور پہ اترے، وہاں سے جب وہ رائے گنج کو جانے لگے، داتا دربار کے پاس سے گزرے، وہاں کافی رش تھا۔ انہیں پوچھا اے لوگ اتنے جمع کیوں ہونے ہیں؟ یہ کیا بات ہے؟ یہ کیا بات ہے؟ لوگ یہاں اتنے جمع کیوں ہیں؟ انہوں نے کہا جناب پنگی چرسی جمع ہوئے، نے دیکھا کہ میں بدبو آ رہی ہے۔ اس نے کہا یہاں بدبو نہیں آ رہی، یہاں سے مجھے جو خوشبو آ رہی ہے آج تک میں نے ایسی کبھی خوشبو سونگھی ہی نہیں ہے۔ بڑے بڑے پرفیوم سینٹ میں نے خوشبوئیں استعمال کی ہیں، لیکن جیسی خوشبو یہاں سے آ رہی ہے ایسی خوشبو کہیں سے نہیں آئی۔ توجہ فرما، کہا چلو تو صحیح کیا بات ہے۔ جب وہ لے کر وہاں آئے تو یہ آج کل جہاں یہ سونے والا دروازہ ہے تو وہاں بیٹھا، وہاں ایک بزرگ تھے، تو بزرگوں نے فرمایا کہ بیٹا کو چائے شاپ کافی کوفی پینی ہے۔ تو اس کے دل میں ایک خیال گزرا کہ چلے پی لیتے ہیں، تو اس کا سر نیچے جھکا ہوا ہے، تو بزرگوں نے اس کے آگے ایسے کپ پیش فرمایا، بیٹا یہ لو پی لو، بیٹا یہ لو پی لو۔ اس نو مسلم نے جب اس کپ کو پکڑا تو کپ کو دیکھ رہا ہے، اس نے کہا یہ کپ تو میں اپنے گھر انگلینڈ میں چھوڑ کر آیا ہوں، یہ کپ تو میں وہاں چھوڑ کر آیا ہوں۔ جب کافی دیکھی تو کافی بھی وہ تھی جو اپنے گھر میں بنا کر پیا کرتا تھا۔ یہ ہے مصطفیٰ علیہ السلام کا فرمان فَإِنَّهُ يَنظُرُ بِنُورِ اللَّهِ۔ اس نے جب وہ کافی کو دیکھ رہا ہے، کب کو دیکھ رہا ہے، دیکھا وہ بابا جی کدھر گئے، بابا جی غائب ہو گئے۔ اس کے بعد اس نے کہا بھائی بس میرا سفر تمہارے ساتھ اب ختم ہو گیا ہے، تم نے جہاں جانا ہے جاؤ، اب میری زندگی کا آخری سانس بھی اگر گزرے گا اسی درگاہ پہ گزرے گا، میں آج کے بعد اسی درگاہ کا میں مجاور بن جاؤں گا۔ پھر وہی فوت ہوئے، وہی دفن ہوئے۔ یہی داتا حضور رحمت اللہ تعالی علیہ عرض کرتا چلو میرے دوستوں، سلطان محمود غزنوی رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کا زمانہ ہے، ایک ہندو راجا، ایک ہندو بادشاہ، ایک سلطنت کا بادشاہ جو ہندو تھا، اس کا درباری ایک جادوگر تھا، جوگی۔ اس واقعہ کو بڑی تفصیل کے ساتھ میرے آقا نعمت، میرے سیدی و مرشدی آقائی حضور فقیہ الحسن مفتی محمد امین صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کو اپنی کتاب شہر افاق تصنیف خلیفۃ اللہ میں ذکر فرمایا ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں
उस जोगी ने उस राजे से कहा, उस हिंदू बादशाह से कहा कि आप ऐसा करें, मेरे साथ अपने कुछ जो तुम्हारे दरबारी हैं, मेरे साथ तुम्हारे जो मशीर हैं, वो मेरे पास आप भेजें, ताकि वो किसी वो जाकर मुसलमानों के बादशाह के साथ जाकर क्या करे, बात करे। भी क्या बात करनी है? बात यह करनी है कि जनाब माज अल्लाह हमारा मजहब हिंदू सच्चा है और मुसलमानों का मजहब माज अल्लाह झूठा है। मैंने उनके साथ जाकर मुनाजरा करना है। मैं बड़ी इख्तिसार से अर्ज करता हूं, मुख्तसर यह कि राजा ने उसके साथ अपने कुछ दरबारी भेज दिए, सुल्तान महमूद गजनवी से बात की। ये बात है, सुल्तान महमूद गजनवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक नेक साले सुल्तान थे। आज जैसे बदमाशों जैसे नहीं थे, वो थे कि मेरे दोस्तों जो औलिया कलाम की ताजीम करने वाले थे, अगर उन्होंने सरजमीन हिंद के ऊपर हमला किया, फतह हुई, तो ये औलिया का फैजान था। फिर कभी मौका आया तो अर्ज करेंगे। आपने उलमा को बुलाया, उलमा आ गए। जी क्या बात है? फरमाया ये एक हिंदू आया है, जोगी है, जादूगर है, इस्लाम की सफेद चादर को दागदार करना चाहता है, वो तुमसे मुनाजरा करना चाहता है। उलमा ने कहा ठीक है। भी क्या कहता? कहता हमारा मजहब हिंदू सच्चा, मुसलमानों का इस्लाम मजहब झूठा है। उलमा का खून मचलने लगा। जब हमारे इस्लाम पे माज़अल्लाह ऐसे हमले होने लगे, कहा ठीक है, दिन मुकर्रर हो गया, वक्त मुकर्रर हो गया, उलमा अपनी अपनी तैयारी में लग गए, पहुंच गए, हजारों का मजमा है। जोगी आ गया, जादूगर आ गया, उलमा से सवाल करने लगा। एक तरफ से सवाल क्या है? उसका सवाल यह था कि मेरे पास जादू है, मैं अपने जादू के जरिए जमीन का सफर तय करूंगा। क्या? जमीन का सफर तय करूंगा। तुमने बताना है मैं कहां तक मैंने जमीन का सफर तय किया। भी उलमा की जाने वाला, उलमा से कोई फिकी मसला पूछ लो, कोई फन हदीस का मसला पूछ लो, कोई बलागत का मसला पूछ लो, कोई फिका का पूछ लो। जी बहरहाल वो पूछ रहा है। इधर मेरे आका नेमत हजूर सैयदना दाता अली हजवेरी अलैहिर्रहमा, आपको इल्हाम हुआ, रब्बे कायनात का हुक्म हुआ, आप उस मजमे में चले गए, स्टेज पे चढ़े, उस जोगी से कहा आपने पहचाना, सवाल करने वाला कौन है? पहचान लिया, ये है। आपने उससे कहा क्या सवाल है तेरा? उसने कहा जवान, ओ नौजवान, ये देख कितने बड़े बड़े बैठे हैं, मेरे सवाल का जवाब ये नहीं दे सके, तू कैसे देगा? फरमाया ये मेरे बड़े हैं, मैं इनका छोटा हूं, लेकिन ये बात याद रखना, ये जवाब मैंने ही इसका देना है, इसका जवाब मैंने देना। अजीजों तवज्जो फरमाएं, वहां हजारों हिंदू जमा हैं, हजारों मुस्लिम जमा हैं। मेरे दोस्तों तवज्जो फरमाएं, खुदाए कायनात के महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह, मोमिन देखता है तो अल्लाह के नूर से देखता है। आओ, फरमाया क्या सवाल है? उसने कहा मैं अपने जादू के बल पोते पर जमीन का सफर तय करूंगा। जवान तुमने बताना मैंने कहां तक सफर किया। फरमाया तू सफर कर, मैं बताऊंगा तू कहां तक सफर करता है। अब उसने अपने जादू के बल बोते पर सफर में चला गया। दाता हजूर रहमतुल्लाहि ताला अलैह सैकड़ों उलमा की मौजूदगी में मुराकबा की हालत में तशरीफ फरमा है, सर झुका हुआ है और जुबान पे अल्लाह अज़्ज़ल जलाल का जिक्र जारी है, जुबान पे जिक्र खुदाबंदी जारी है। वो जोगी वापस आया, उसने आकर कहा जनाब बताएं मैंने कहां तक सफर किया है। अजीजों तवज्जो फरमाएं, ऐ औलिया के अकीदतमंदों तवज्जो फरमाएं, मेरे दाता हजूर अलैहिर्रहमा आपने फरमाया कि तूने लाहौर यहां से लेकर सार अंदीब, ये जुनूब की तरफ से जमीन का आखिरी कोना समंदर की तरफ, फरमाया तूने वहां तक सफर किया है। पहली निशानी ये है वहां बड़े बड़े हाथी चल रहे थे, दूसरी निशानी ये है कि वहां औरतें मिर्चें तोड़ रही थी, मिर्चें तोड़ रही थी। आपने ऐसे कलाई की, ऐसे हाथ डाला और ऐसे कहा ये लो, क्या आपके हाथ में जो औरतें मिर्चें तोड़ रही थी, फरमाया क्या यही मिर्चें वो औरतें तोड़ रही थी? आप अजीजों तवज्जो फरमाएं, सैयदी दाता हजूर रहमा, मेरा दोस्तों आपने फरमाया अरे तूने जमीनी सफर तय किया तो मेरा कदम तेरे पुष्ट के ऊपर रहा, आ मैं तुझे आसमानों की सैर करवा कर लाऊं। मेरे दोस्तों आपके कदमों में गिर पड़ा, कहने लगा मुझे कलमा पढ़ाइए कि जैसे मोहम्मद के गुलाम की शान ये है, उस नबी और रसूल नबी मोहम्मद की शान का क्या होगा?
لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول۔ یہ ہے میرے دوستو، یہ ہے فائن فَإِنَّهُ يَنْظُرُ بِنُورِ اللَّهِ۔ آپ کے قدموں میں گرا، آیا تو تھا معاذ اللہ اسلام کو مٹانے کے لیے۔ ارے وہ شمع کیا بجھے، حسد کی آگ میں خود ہی جلا کرے، حسد کی آگ میں خود ہی جلا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے۔ آیا تو تھا معاذ اللہ اسلام کے چراغ کو بجھانے کے لیے، اسے کیا پتا تھا جس چراغ کو میں گل کرنے جا رہا ہوں میں بھی اسی شمع کا پروانہ بن کر اس پہ قربان ہو جاؤں گا۔ اس کے ساتھ جتنے آئے تھے ہندو، وہ دیکھ کر وہ سارے کے سارے وہ بھی مسلمان ہو جاتے ہیں۔ پھر واپس گیا جوگی اس راجے کے پاس جس سے کہتا تھا کہ ہندو معاذ اللہ مذہب سچا ہے، اب وہاں جا کر وہ اسلام کی تبلیغ کرتا ہوا نظر آتا ہے۔ فَإِنَّهُ يَنْظُرُ بِنُورِ اللَّهِ، مومن دیکھتا ہے اللہ کے نور سے دیکھتا ہے۔ ایمان والے آئیے، اللہ رب کائنات کی رحمتیں بٹ رہی ہیں، میرے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم رب کائنات کی رحمتیں تقسیم کر رہے ہیں، میرے دوستو تقسیم فرما رہے ہیں۔ ہم اولیاء کاملین کا تذکرہ سنتے ہیں، اللہ والوں کی باتیں کرتے ہیں، ان کی شانیں سنتے ہیں، لیکن ایک بات ہے، لیکن ہم نے کبھی کوشش نہیں کی کہ ہم بھی اللہ والے بن جائیں، ہم بھی اللہ والے بن جائیں۔ اللہ والے کیسے بنیں گے؟ اللہ والا انسان بن جاتا ہے جب کسی اللہ والے کی نظر ہو جایا، جب کسی اللہ والے کی نظر ہو جاتی ہے پھر انسان اللہ والا بن جاتا ہے۔ میرے داتا حضور رحمت اللہ تعالی علیہ اپنی شہر افاق تصنیف کشف المحجوب میں حضرت سیدنا ابو الفیض ذوالنون بن ابراہیم مصری رحمت اللہ تعالی علیہ کا آپ کا واقعہ نقل فرماتے ہیں۔ داتا حضور رحمت اللہ تعالی علیہ نے جہاں کچھ اولیاء کاملین کا تذکرہ اپنی کتاب میں بیان فرمایا، حضرت ذوالنون مصری رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کا بھی فرمایا، آپ کا تذکرہ بھی فرمایا۔ آپ کی شان یہ ہے، داتا حضور رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں جس رات حضرت سیدنا ذوالنون مصری کا آپ کا وصال ہوا، فرمایا اس رات خواب دیکھنے والوں نے خواب دیکھا، ایک نے نہیں 70 سے زائد اولیاء نے خواب دیکھا۔ مصطفیٰ علیہ السلام ان کو خواب میں ملے، آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کے ساتھ کبار صحابہ کرام بھی ساتھ حاضر ہیں۔ ہر ولی نے مصطفیٰ علیہ السلام سے پوچھا حضور آج کدھر تشریف لے کے جا رہے ہیں؟ فرمایا آج ہمارا ذوالنون آ رہا ہے، ہم اس کے استقبال کے لیے جا رہے ہیں۔ اور فرماتے ہیں داتا حضور رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے فرمایا جب آپ کی پیشانی پہ اہل اللہ نے آپ کی پیشانی کو پڑھا، اللہ والوں نے جب آپ کا جسد خاکی جب پڑا ہوا تھا، آپ کی جب زیارت کے لیے آئے، اللہ والے وہ پڑھ رہے تھے، آپ کی پیشانی پہ ایک عبارت لکھی ہوئی تھی، جو بھی اللہ کا مقرب بندہ بن جاتا ہے وہ جب بھی فوت ہوتا ہے ہر کسی کی پیشانی پہ یہ کلمہ لکھا جاتا ہے۔ وہ کیا تھا؟ وہ یہ تھا ھذا حبیب اللہ، ھذا حبیب اللہ مات فی حب اللہ، اللہ کا محبوب ہے، اللہ کی محبت میں مرا ہے۔ ایمان والو آئیے ایسی زندگی گزارے میرے دوستو، ایسی زندگی گزارے اور دنیا سے جائیں میرے دوستو، دنیا سے جائیں تو دنیا والے ہماری محبت میں روئیں میرے دوستو، لیکن ہماری آنکھوں میں اس وقت جلوائے محمد مصطفیٰ علیہ السلام ہو۔ یہ باتیں تب ملتی ہے، انہیں ملتی ہے جو اپنی راتوں کو زندہ کیا کرتے ہیں، جو نمازوں کے ساتھ محبت کرتے ہیں، جن کو سجدوں سے محبت ہے، جو اپنی شب داری میں اپنی زندگی گزارتے ہیں۔ ہاں اسی لیے تو کہنے والے نے کیا خوب کہا، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر، مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر۔ سمندر یہ پانی والا نہیں، یہ کہنے والا کسی اور طرف جا رہا ہے۔ مل جائے تجھے دریا تو سمندر تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے، پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر۔
पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर। और आगे कहने वाले ने क्या खूब कहा, सजदों से तेरे क्या हुआ, सदियां गुजर गई। सजदों से तेरे क्या हुआ, सदियां गुजर गई। दुनिया तेरी बदल दे वो सजदा तलाश कर। दुनिया तेरी बदल दे वो सजदा तलाश कर। फिर मेरे दोस्तों वो फिर वही नमाज है ना। जबरील अलैहिस्सलाम जिसे उलमा तशरीफ फरमा है, तुलबा तशरीफ फरमा है, जबरील अलैहिस्सलाम आए जिस हदीस को हदीस जबरील कहा जाता है। जबरील ने पूछा या रसूलल्लाह मल एहसान, एहसान क्या है? फरमाया ताबुदुल्लाह, जब तू अल्लाह की इबादत किया करे इस तरह अल्लाह की इबादत किया कर गोया कि तू अल्लाह को देख रहा है, तू अल्लाह को। फरमाया फ़इन लम तकुन, अगर तू ऐसा ना कर सके, अगर तू खुदा को ना देख सके तो फरमाया फिर ऐसे नमाज पढ़ा कर, अर्शे बरी का मालिक तुझे देख रहा है, अर्शे बरी का मालिक तुझे देख रहा है। हम होते तो नमाज में हैं, नजर किसी और जगह पे होती है, ख्याल कहीं और होता है। इसलिए कहने वाले ने क्या खूब कहा कि सजदों से तेरे क्या हुआ, सदियां गुजर गई। दुनिया तेरी बदल दे वो सजदा तलाश कर। अजीजों ये दिन हमारी जिंदगी गुजर रही है, बुजुर्गों ये हमारी जिंदगी गुजर रही है, नौजवानों ये हमारी जिंदगी गुजर रही है। कबल इसके कि हमारा वक्त अजाल आ जाए, आइए तौबा का दरवाजा खुला है। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से बहुत मोहब्बत फरमाता है, उसकी रहमत के दर हमा वक्त खुले हैं। जो ये कहते हैं ना कि जनाब दस्तक देते रहिए, कभी तो कभी अल्लाह का दरवाजा खुल जाए, उसकी रहमत का दरवाजा खुल जाएगा ना। हमारे बुजुर्ग कहते हैं, हमारे बुजुर्ग कहते हैं रब की रहमत के दरवाजे वो हैं जो कभी भी बंद नहीं होते, हर वक्त खुले होते हैं। क्या? हर वक्त खुले होते हैं। कोई अल्लाह का बनकर तो देखे, कोई अल्लाह से मोहब्बत करके तो देखे, कोई खुदा को याद करके तो देखे, फिर देखना उसकी तरफ से मदद कैसे आती है, उसकी रहमत कैसे आती है। कौन नहीं जानता चंगेज खान को, कौन नहीं जानता उनके पोते जनाब हलाकू खान को, कौन नहीं जानता जिन्होंने मुसलमानों के खून की नदियां बहाई, जिन्होंने बगदाद की ईंट से ईंट बजाई, कौन नहीं जानता उन्हें। हलाकू खान है, बात आखिरी काम की तरफ लेकर जा रहा हूं। हलाकू खान चंगेज खान के पोते के सामने बहुत से काफी सारे मुसलमानों को कैद करके लाया गया, उनकी 3 सफ़े बनाई गई, जल्लाद उनको काट रहे हैं, पहली साफ में साफ वालों को शहीद कर रहे हैं, गर्दनें उड़ा रहे हैं मंगोल, और हलाकू खान देख रहा है और तकब्बराना अंदाज में वो अकड़ रहा है। आसाफ के आखिर में एक बुजुर्ग थे, वो थोड़ा सा हिलकर पीछे दूसरी साफ में चले जाते हैं। दूसरी साफ में भी जितने लोग थे उनकी जब गर्दनें उतार रहे हैं मंगोल, हलाकू खान देख रहा है, वो बुजुर्ग दूसरी लाइन से जब थोड़ी रह गई वो तीसरी लाइन में चले जाते हैं। जब तीसरी लाइन को भी शहीद कर दिया गया, आखिर पे वो बुजुर्ग खड़े हैं। हलाकू खान ने कहा खब्बास भाई उसे छोड़ दो, इसे मेरे पास लाओ, इसका सर मैं कलम करता हूं। हलाकू खान ने कहा मैं देख रहा था जब तू पहली साफ से दूसरी साफ में दाखिल हुआ, मैं देख रहा था जब तू अपनी जान बचाने के लिए दूसरी साफ से तीसरी साफ में गया। अब बता, अब तू तन्हा है, इर्द गिर्द हलाकू खान की हजारों फौजें, उसके हजारों फौजी खड़े हैं। हलाकू खान ने कहा बता अब तुझे मुझसे कौन बचाएगा, अब तुझे मुझसे कौन बचाएगा। उस अल्लाह वाले ने कहा अल्लाह। कौन? अल्लाह। कौन? बाबा से बुलंद कौन? अल्लाह। कौन? दोस्तों तवज्जो फरमाएं, इंसान अपने तदब्बर और तफक्कुर के घोड़े दौड़ा ले, अक्ल के घोड़े दौड़ा ले, मुमकिन ही नहीं कि वो भागकर अपनी उनसे जान बचा ले। हजारों फौजी घोड़ों पे सवार हैं, नामुमकिन था, लेकिन जिनका यकीन पुख्ता हुआ करता है रब की रहमत नसीब उन्हीं को हुआ करती है। जब उसने कहा ना मुझे अल्लाह बचाएगा, हलाकू खान अपनी तलवार को भी सौंपने लगा, लेकिन एक हाथ में उसके एक हाथ में गुरज थी,
گرز کے ساتھ کھیل رہا تھا، اس کے ہاتھ سے وہ گرز سرکا، ہاتھ سے وہ گرز چھوٹا، وہ اس کو پکڑنے لگا، جب ایسے ہوا گھوڑے کو ایڑ لگ گئی۔ ہلاکو خان کا گھوڑا بڑا شریر تھا، بڑا تیز ترار تھا، بڑا تیز دوڑنے والا گھوڑا تھا۔ گھوڑے نے سمجھا کہ شاید اسے نے مجھے چلنے کا حکم دیا ہے، گھوڑا سپیڈ سے تیزی سے دوڑا۔ ہلاکو خان کا جو قدم تھا وہ رکاوٹ سے نکل جاتا ہے، وہ نیچے گر جاتا ہے۔ ہلاکو خان کا سر زمین کے اوپر رگڑ رہا ہے، جسم رگڑ رہا ہے، اس کے دماغ کی بوٹی بوٹی ہو جاتی ہے۔ عزیزو، جس اللہ والے کو کہہ رہا تھا وہ بتا تجھے کون بچائے گا، اس نے کہا مجھے میرا اللہ بچائے گا۔ اس کو تو رب نے بچا لیا، جو متکبر تھا اس کو واصل جہنم ہو جاتا ہے۔ دوستو، جن کے اللہ کی رحمت پر یقین کامل ہوا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت انہیں اپنی آغوش میں لے ہی لیا کرتی ہے۔ لیکن دوستو، بات یہ ہے ہمارا یقین اس کی رحمت کی طرف نہیں ہے، ہمارا کچھ تعلق دنیا سے کی طرف زیادہ ہو گیا ہے۔ عزیزو، چاہتے ہو کہ دنیا میں کامیابی سے جائیں، قبر میں مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی پہچان نصیب ہو اور بروز حشر عزت کا صحرا سجایا جائے، تو پھر میرے دوست پھر ہمیں اللہ رسول سے اپنا ٹوٹا ہوا تعلق دوبارہ جوڑنا ہوگا اور مضبوطی سے جوڑنا ہوگا۔ عزیزو، اپنی راتوں کو زندہ کرے، نماز تہجد کی اللہ کی بارگاہ میں دعا کیا کرے، مولا ہمیں توفیق عطا فرما۔ نماز پنجگانہ کی میرے دوستوں پابندی کیا کریں۔ دیگر جو بیماریاں ہیں، جھوٹ، غیبت، چغل خوری، ان سے بچنے کی کوشش کیا کرے۔ دوستو، آج کی محفل کا مقصد یہی ہے، پیغام یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے جو ٹوٹا ہوا جو رابطہ ہے اس کو جوڑیے، اس کو مضبوط کیجئے۔ میرے دوستو، ہمارے قبروں میں ماں باپ جو پڑے ہیں، مصطفیٰ علیہ السلام کا فرمان ہے ہر جمعرات کو اولاد کے جو اعمال ہیں وہ والدین کی قبروں میں پیش کیے جاتے ہیں۔ دوستو، اگر دنیا میں ماں باپ کو راضی نہیں کیا، اب مرنے کے بعد بھی ان کا دل نہ دکھائیں، ایسا عمل نہ کریں جن کی وجہ سے ماں باپ کی روح کو تکلیف ہو۔ ہاں، ایسا عمل کریں کہ جب جمعرات کو سونے کے تھال میں وہ تیرے نیک اعمال رکھ کر فرشتے تیرے ماں باپ کے آگے قبر میں لے کر جائیں تو تیرے ماں باپ کی روح کو ٹھنڈ پہنچے، ان کی روح کو تسکین پہنچے۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، رب کائنات ہم سب کو کثرت سے اعمال صالحہ بجا لانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ میرے جتنے بھی دوست احباب قرب و جوار سے تشریف لائے، اللہ تعالیٰ سب کی حاضری کو مقبول فرمائے، سب کو دارین کی سعادت عطا فرمائے، سب کو اللہ ذوالجلال اپنی اور اپنے محبوب کریم علیہ الصلاۃ والتسلیم کی خصوصی محبت نصیب فرمائے، قرب نصیب فرمائے۔ آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔ ابھی اذان ہوگی، اذان کے بعد انشاءاللہ العزیز با جماعت نماز ادا کریں گے، اس کے بعد بحمد اللہ تعالی آپ کے لیے لنگر محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا اہتمام کیا گیا ہے۔ کوئی بھی دوست جو ہے وہ لنگر کھانے